बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल एजुकेशनल टिप्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चे बिल्कुल ठीक होंगे। तो बच्चों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सबक हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवादारी और सब्र व तहम्मुल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपके साथ इसकी रीडिंग शेयर करूंगी, उसके बाद मैं आपके साथ इसकी मश्क शेयर करूंगी। रवादारी रवादारी से मुराद है लिहाज या रियायत करना, ऐसी बात जो हमारी राय के खिलाफ हो, इसे बर्दाश्त करना भी रवादारी कहलाता है। अगर आपका कोई दोस्त या कोई और शख्स आपकी राय या पसंद से हट कर कोई बात या काम करे तो आपको वो बात या काम बर्दाश्त कर लेना चाहिए। और अगर वो बात या काम ऐसा हो जिससे किसी नुकसान का डर हो तो नरम लहजे में इसे बता देना चाहिए। इसी को रवादारी कहते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है कि दीन इस्लाम में जबरदस्ती नहीं है। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इसी रवादारी का अमली मुजाहिरा करके दिखाया। खुलफाए राशिदीन ने भी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की तालीम और सीरत की पैरवी करते हुए इस्लामी रियासत में गैर मुस्लिमों को न सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया बल्कि इनसे किए जाने वाले वादों पर भी अमल यकीनी बनाया। सब्र व तहम्मुल। अगर कोई हमें परेशान और तंग करता रहे तो हम क्या करते हैं? खास तौर पर अगर हमें कभी उससे बदला लेने का मौका मिल जाए तो हमारा रवैया क्या होता है? क्या हम बदला लेने की ताकत होने के बावजूद उसको माफ कर देते हैं? सब्र व तहम्मुल इसी को कहते हैं कि जब कोई आपको परेशान करे, दुख दर्द या तकलीफ दे, तब भी आप अल्लाह ताला पर भरोसा रखते हुए सब्र से काम लें और जवाबन बदला लेने के बजाय तहम्मुल का मुजाहरा कर दें। हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम की नसीहत, मेरे बेटे, नमाज कायम करो और नेकी का हुक्म करो और बुराई से मना करो और तुम्हें जो तकलीफ पहुंचाए उस पर सब्र करो। बेशक ये बड़ी हिम्मत के काम है। नेक्स्ट पेज पे आ जाते हैं। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवादारी और सब्र तहम्मुल। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का मुकरमा के लोगों को अल्लाह ताला के दीन की तरफ बुलाया तो कुफार बहुत गुस्सा हुए और शदीद मुखालफत की। उन्होंने हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बहुत जुल्म किए और इस्लाम कबूल करने वालों को भी शदीद तकलीफें दी। लेकिन मक्का मुकरमा के मुसलमानों ने हमेशा सब्र व तहम्मुल का मुजाहरा किया और अपने दुश्मनों के साथ नरमी से बात की। उन्हें प्यार व मोहब्बत से तौहीद के रास्ते पर बुलाया और उनके साथ जोर जबरदस्ती कभी भी नहीं की। ग़ज़वा ओहद में हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक शहीद हो गए और रुखसार मुबारक से खून भी निकला। लेकिन हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हालत में भी ये दुआ मांगी कि या अल्लाह, मेरी कौम को माफ़ कर दे कि वो जानती नहीं। फतह मक्का के मौके पर हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सख्त दुश्मनों को भी अमन दी। एक उज़्वा से वापसी पर हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोपहर के वक्त तन्हा आराम फरमा थे कि एक दुश्मन इधर आ निकला। उसने तलवार हाथ में ली और कहा कि अब कौन आपको मुझसे बचा सकता है? हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्मीनान से जवाब दिया, अल्लाह। दुश्मन पर रोब तारी हो गया और तलवार इसके हाथ से छूट गई। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलवार उठाकर पूछा कि अब तुम्हें कौन बचाएगा? उसने माफ़ी मांगी तो हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन माफ़ फरमा दिया। जिंदगी में कामयाबी के लिए ज़रूरी है कि हम हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह रवादारी और सब्र तहम्मुल से काम लें, बर्दाश्त करना सीखें और दूसरों की गलतियों को माफ़ करने की आदत डालें। हमें चाहिए कि अपने आस पास रहने वाले तमाम लोगों का एहतराम करें, उन लोगों का भी ख्याल रखें जो हमसे मुख्तलिफ ख्यालात और सोच रखते हैं। अगर कोई शख्स ऐसी बात कहे या काम करे जो हमें बुरा लगे तो हमें गुस्सा करना या नाराज होने के बजाय सब्र तहम्मुल से काम लेना चाहिए और उसको नरमी से जवाब देना चाहिए। यही दीन इस्लाम की तालीम है। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कोई सब्र करेगा अल्लाह ताला इसे साबिर बना देगा और सब्र से बढ़कर कोई ऐसी नेमत वसी नहीं है जो अल्लाह ताला ने किसी को दी हो। अब आ जाते हैं हम लोग इसकी मश्क के ऊपर। तो सबसे पहले हमारे पास संजी अल्फाज मानिए। रुखसार यानी गाल, दंदान कहते हैं दांत को, तन्हा यानी अकेला, अमर कहते हैं हुक्म को या हिदायत को। खुलफाए राशिदीन ने इस्लामी रियासत में
غیر مسلمانوں کو بھی تحفظ فراہم کیا۔ مکہ مکرمہ کے مسلمانوں نے ہمیشہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا۔ فتح مکہ کے موقع پر حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دشمنوں کو بھی امن دیا۔ حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب سن کر دشمن پر رعب طاری ہو گیا۔ اس کے بعد پھر ہم لوگ آ جاتے ہیں مناسب الفاظ سے جملے مکمل کیجیے۔ ہماری رائے کے خلاف کوئی بات کرے تو اسے برداشت کرنا چاہیے۔ جب کوئی تنگ کرے تو ہمیں صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ کوئی شخص ایسی بات کہے یا کام کرے جو ہمیں برا لگے تو ہمیں اس کو صبر و نرمی سے جواب دینا چاہیے۔ کسی بات یا کام سے اگر نقصان کا ڈر ہو تو ہمیں نرم لہجے میں اسے بتا دینا چاہیے۔ اس کے بعد پھر ہم لوگ آ جاتے ہیں نیکسٹ پیج کے اوپر۔ نیکسٹ پیج جی ہمارے پاس سوالات کے جوابات۔ اس پہلے ہے جی رواداری کے معنی اور مفہوم بتائیں۔ تو رواداری سے مراد ہے لحاظ یا رعایت کرنا، ایسی بات جو ہماری رائے کے خلاف ہو اسے برداشت کرنا بھی رواداری کہلاتا ہے۔ یہ اس کا آنسر ہو جائے گا۔ سیکنڈ پارٹ پہ آ جاتے ہیں حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم دشمنوں سے کیسے پیش آتے تھے۔ حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم دشمنوں کے ساتھ بھی، یہ بھی ہے، صبر و تحمل سے پیش آتے تھے اور ان کے حق میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے تھے۔ اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر کس طرح صبر و تحمل اور رواداری کی مثالی نمونہ دیا۔ یہ والا آنسر لکھیں گے آپ لوگ۔ فتح مکہ، یہ لائن کری میں، فتح مکہ کے موقع پر حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سخت دشمنوں کو بھی امن دیا۔ اس طرح سے ایک مثال قائم کی تھی۔ اس کے بعد پھر ہم لوگ آ جاتے ہیں تفصیلی جوابات پر۔ ایک غزوہ سے واپسی پر محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا۔ اس کا آنسر ہے جی، یہاں سے سٹارٹ کریں گے۔ ایک غزوہ سے واپسی پر حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر کے وقت تنہا آرام فرما تھے کہ ایک دشمن ادھر آ نکلا۔ اس نے تلوار ہاتھ میں لی اور کہا کہ اب کون آپ کو مجھ سے بچا سکتا ہے۔ حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے اطمینان سے جواب دیا، اللہ۔ دشمن پر رعب طاری ہو گیا اور تلوار اس کے ہاتھ سے چھوٹ گئی۔ جب حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار اٹھا کر پوچھا کہ اب تمہیں کون بچائے گا، اس نے معافی مانگی تو حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً معاف فرما دیا۔ اس کے بعد پھر ہم لوگ آ جاتے ہیں، اگر کوئی ہمیں پریشان کرے تو اسلامی تعلیمات کی روشنی میں ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ تو یہ ہے، اگر کوئی شخص ایسی بات کہے یا کام کرے، یہاں پہ آپ لکھ دیجیے یا پریشان کرے، ٹھیک ہے، یا پریشان کرے تو ہمیں جو ہمیں برا لگے تو ہمیں غصہ کرنے یا ناراض ہونے کے بجائے صبر تحمل سے کام لینا چاہیے اور اس کو نرمی سے جواب دینا چاہیے۔ اس کے بعد پھر ہم لوگ آ جاتے ہیں غزوہ احد میں کیا واقعہ پیش آیا، حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا رد عمل تھا۔ غزوہ احد میں حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہو گئے اور رخسار مبارک سے خون بھی نکلا، لیکن حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حالت میں بھی یہ دعا مانگی کہ یا اللہ میری قوم کو معاف کر دے اور وہ جانتی نہیں۔ یہاں تک اس کا آنسر ہے۔ تو جی یہ تھا میرا آج کا لیکچر، ہوپ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر آج کا لیکچر آپ سب کو سمجھ آ گیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا اور ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا، اس سے میرے آنے والی ہر لیٹسٹ اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی۔ ملتی ہیں ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، زیادہ زیادہ چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، کمنٹ باکس میں بتانا مت بھولیے گا کہ آج کا لیکچر آپ سب کو کیسا لگا۔ اللہ حافظ۔